लिफ डालें, यहाँ पर मौजूद हैं, कुकिंग ऑयल मौजूद हैं, चाय के लिए पत्ती, चीनी और उसके बाद टमाटो केचप, मायोनीज और ब्रेडेड मौजूद हैं कि लोग यहाँ पर जिनके पास उसकी कीमत अदा करने के पैसे नहीं होते वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल मुफ्त लेकर जाते हैं। तो जो लोग आते हैं वो तकरीबन 50% पे देते हैं। हम कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो 50, 30, 40% पे हैं, उसको उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसको हम दे देते हैं, फ्री भी देते हैं। जो लोगों की बेबसी है वो मेरे से देखी नहीं जा रही थी। अगर गरीब कहूँ या सफ़ेद पोश कहूँ, मेरा उनसे बहुत गहरा ताल्लुक है। तो मैंने जब उनके हालात देखे, उनको मैंने बहुत ही ज़्यादा परेशान देखा। देखे ये भी कोई ज़िंदगी है कि जहाँ पे इंसान रोटी के लिए परेशान हो और वो क्या क्या सोचे, कुछ गलत करने का सोचे, खुदकुशी का सोचे। ये सारी चीज़ों को देख के, हालांकि अभी बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं थी हमें स्टोर बनाने की, तो अल्लाह का नाम लेके हमने ये कदम उठा लिया। नहीं, डोनेशन तो बिल्कुल नहीं, ये बिल्कुल अपनी पॉकेट से है, इसमें किसी किस्म का कोई डोनेशन नहीं है। कहते हैं ना, एक अकेला दो 11। मैं तो चाहती हूँ कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग शामिल हों ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो, क्योंकि मैंने सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक पे भरोसा किया है और इसी यकीन के साथ मैं इस समंदर में उतरी हूँ। और मैं अभी भी बिल्कुल बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि जितने दिन से ये स्टोर चल रहा है, रोज़ यहाँ पे सामान आता है, रोज़ जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह ये इंशाल्लाह मेरी ज़िंदगी के बाद भी ये चलेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लीडर टीवी की जानिब से मैं आपका मेज़बान मुताहिर गिल लाहौरी आज एक ऐसे सुपर स्टोर पर मौजूद हूँ जिसको पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का वाहिद सुपर स्टोर कहें तो गलत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर गरीब और मुस्तहिक लोगों को 50% ऑफ पर चीज़ें दी जाती हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर किसी के पास इसकी कीमत अदा करने के पैसे नहीं हैं तो वो बिल्कुल मुफ्त यानी कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर जा सकता है। लिफ डालें, यहाँ पर मौजूद हैं, कुकिंग ऑयल मौजूद हैं, चाय के लिए पत्ती, चीनी और उसके बाद टमाटो केचप, मायोनीज और ब्रेडेड मौजूद हैं कि लोग यहाँ पर जिनके पास उसकी कीमत अदा करने के पैसे नहीं होते वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल मुफ्त लेकर जाते हैं। ये हमारी एक ऐसी खतून है जिनका नाम बाजी साहिबा है। उन्होंने ये एक सुपर स्टोर जारी किया है, चलाया है, और जाहिर सी बात है जिस दुकान में वो ये सुपर स्टोर चला रही हैं उसका रेंट भी होगा। उनसे जानेंगे कि इस कशमकश के दौर में जहाँ पर 3 वक्त का खाना घरों में पूरा नहीं होता, वहाँ पर वो इतना बड़ा सेटअप चला रही हैं। उनको ये ख्याल कैसे आया और क्यों इसी में उन्होंने स्टेप आगे बढ़ाने का क्यों सोचा है, तो चलकर उनसे ही जानते हैं इस सुपर स्टोर बनाने की कहानी। तो चलिए मेरे साथ चलते हैं। मेरे साथ मोहम्मद अहमद साहब मौजूद हैं जो कि इस सुपर स्टोर को रन करते हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, माशाल्लाह आपका बहुत अच्छा सेटअप है यहाँ पर। आप किस तरह इसको मतलब चलाते हैं, डेली रूटीन अपनी बताएं आप। जो है ना, देखो जो चीज़ें हैं इस्तेमाल होने वाली, खाने पीने वाली, दाल, चीनी, घी, आटा, दालें हर किस्म की, और जो लोग आते हैं वो तकरीबन 50% पे देते हैं। हम कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो 50, 30, 40% पे हैं। ठीक और अगर किसी के पास इतने पैसे भी ना हो कि वो 50% कीमत अदा कर सके, उसके लिए क्या है? उसको उसकी ज़रूरत के मुताबिक उसको हम दे देते हैं, फ्री भी देते हैं। ऐसी कोई बात मखसूस लोगों के लिए ये है या कोई भी अगर कोई ज़रूरतमंद है वो आता है आप उसको दे देते हैं? ज़रूरतमंद तो आते ही हैं कि और भी लोग आगे ले सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं। लेकिन जो सही लोग हैं जिनके पास पैसा है, जेब ज़्यादा देती है, वो सही अपना कर सकते हैं, ले सकते हैं सही चीज़। जी नाज़रीन, अब हमने इनसे बात किया जो कि डेली रूटीन यहाँ पर देखते हैं। अब हम चलकर बाजी साहिबा से भी बात करेंगे कि मेन तो वही इसको चला रही हैं कि कैसे ख्याल आया उनको। तो चलिए चलते हैं। जी नाज़रीन, अभी मैं बाजी साहिबा के साथ मौजूद हूँ कि इनको ये सुपर मार्केट बनाने का ख्याल कैसा आया और इतना प्यारा माशाल्लाह सेटअप इन्होंने बनाया। इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। माशाल्लाह अभी मैं होकर आ रहा हूँ वहाँ से आपके सेटअप से, तो एक वो किसी यूटिलिटी स्टोर से कम नहीं लग रहा था। इतनी अशिया वहाँ पर मौजूद थी और ब्रांडेड ब्रेड्स वगैरह थी। तो ये किस तरह ख्याल आया आपको इस सब का कि मैं इसको इस तरह चलाती हूँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में जो लोगों की बेबसी है वो मेरे से देखी नहीं जा रही थी। आपको पता कि मैं इस जो तरह से लोग हैं जो समझने के, अगर गरीब कहूँ या सफ़ेद पोश कहूँ, मेरा उनसे बहुत गहरा ताल्लुक है। तो मैंने जब उनके हालात देखे, उनको मैंने बहुत ही ज़्यादा परेशान देखा। देखे ये भी कोई ज़िंदगी है कि जहाँ पे इंसान रोटी के लिए परेशान हो और वो क्या क्या सोचे, कुछ गलत करने का सोचे या कुछ खुदकुशी का सोचे, वो भी एक गलत बात है। तो ये सारी चीज़ों को देख के, हालांकि अभी बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं थी हमें स्टोर बनाने की, तो लेकिन ये लोगों की बेबसी का ये आलम देख के तो अल्लाह का नाम लेके हमने ये कदम उठा लिया।
اچھا یہ جو اسٹور ہے ظاہر سی بات ہے یہ آپ نے شاپ رینٹ پہ لی ہوگی, اس کا رینٹ وغیرہ بھی ہوگا, پھر اس کے اخراجات ڈیلی کی بیسس پہ جتنے لوگ لاکھوں کی تعداد میں آتے ہوں گے, تو یہ آپ اکیلا مینیج کرتی ہیں, کچھ ڈونیشنز وغیرہ بھی آپ کو آتی ہیں؟ نہیں, ڈونیشن تو بالکل نہیں, یہ بالکل اپنی پاکٹ سے ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی ڈونیشن نہیں ہے. اگر کوئی مطلب ہوتا ہے کہ کوئی کہتا ہے یار میں چلیں آپ کے ساتھ اٹیچ کرتا ہوں, آپ کو پیچھے سے پش کرتا ہوں کہ چلیں یہ اسٹور ہو رن ہو جائے, تو ڈونیشنز وغیرہ آپ ایکسیپٹ کرتی ہیں؟ اس سے اچھی تو اور کوئی بات ہی نہیں. کہتے ہیں نا ایک اکیلا دو 11, تو میں تو چاہتی ہوں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ لوگ شامل ہوں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا بھلا ہو. تو آپ نے جب ابھی آپ نے بتایا میری گنجائش بالکل نہیں تھی, اور یہ ایک آپ سمندر میں اتر گئی ہیں کہ اس میں جتنا کریں اتنا کم ہوتا ہے, تو یہ اب پیچھے ہٹنے کا کوئی آپ راستہ نہیں ہوگا, اور سمندر میں آپ اس ٹائم اتر گئی ہیں, تو جذبہ یہ کیا چیز ہے ذرا بتائیں. صحیح بتاؤں کہ میں اتنی پر امید ہوں کیونکہ میں نے صرف اور صرف اللہ پاک پہ بھروسہ کیا ہے, اور اسی یقین کے ساتھ میں اس سمندر میں اتری ہوں, اور میں ابھی بھی بالکل بہت خوش ہوں الحمدللہ, کیونکہ جتنے دن سے یہ اسٹور چل رہا ہے روز یہاں پہ سامان آتا ہے, روز جاتا ہے, تو الحمدللہ یہ انشاءاللہ میری زندگی کے بعد بھی یہ چلے گا انشاءاللہ. اچھا بہت سے لوگ اس طرح کے بھی ہیں, کوئی بزنس مین ہے جو اس طرح کے کام کرنے میں ہچکچاتے ہیں کہ ہم برباد ہو جائیں گے, لوٹ جائیں گے, مر جائیں گے, تو ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ مطلب اتنی دولت ہونے کے باوجود بھی اپنے نچلے بندوں کا وہ خیال نہیں کرتے؟ دیکھیں 10 دنیا 70 آخرت, یہ اللہ پاک کا وعدہ ہے. تو جس مسلمان کو اس بات پہ یقین ہے, یعنی اللہ پاک کی ذات پہ یقین ہے, رازق ہے وہ, تو وہ کبھی بھی گھبرائے گا نہیں, وہ بڑے شوق سے ایسے میدان میں اترے گا. اور میرا ایسے لوگوں کو یہ مشورہ ہے کہ اگر آپ اللہ پاک کی رضا چاہتے ہیں تو پلیز ایسے لوگوں کا خیال کریں کہ جن کے بچے بھوکے سو رہے ہیں, جو خود فاقہ کر کے ان کے پاس الفاظ ختم ہو گئے ہیں یہ بیان کرنے کے لیے کہ کس عالم میں انہوں نے یہ اسٹور چلایا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ ابھی آپ بھی بلکہ بیٹھے, آپ کے سامنے بھی بہت سی ایسی کالز آ رہی تھی, ایسے لوگ آ رہے تھے جو اپنے ملازمین کے لیے یہاں سے یہ راشن سامان لینا چاہ رہے تھے. تو ایسے لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ پلیز جو آپ کے پاس لوگ ہیں وہ آپ کی ذمہ داری آپ ان کا خود خیال کریں. اس سے یہ ہوگا کہ وہ لوگ جن کا کوئی بھی نہیں ہے کرنے والا, تو ان کو فائدہ ہو جائے گا, کیونکہ ایسے سفید پوش لوگوں کی حق تلفی ہے جن کا سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے. تو پلیز ایسے لوگ ہی آئیں جو صحیح معنوں میں سفید پوش ہیں. اور دوسرا یہ کہ جس بندے کے پاس بھی یہ جذبہ ہے اور اسے گنجائش نہیں ہے, تھوڑی بھی گنجائش ہے, تو وہ تھوڑے سے ہی شروع کرے. تو جب آپ تھوڑے سے ہی شروع کرتے ہیں تو اس میں اللہ پاک کی ذات خود سے برکت ڈال دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے, اپنا مطلب جوش جذبہ تو دکھائیں, آگے تو بڑھیں, اللہ پاک اس میں مزید برکت ڈال دیتا ہے. یہ مجھے سب کہتے ہیں کہ دنیا میں ہم نے ایسے نہیں سنا, تو میں نے ان سے یہی کہا کہ دنیا کا تو مجھے نہیں پتہ ہے, لیکن پاکستان میں کم از کم یہ پہلا سٹور ہے جہاں پہ اس قدر زیادہ ڈسکاؤنٹ ہے, اور اس کے علاوہ جو بالکل فری میں بھی ہے جن کا کوئی بھی نہیں ہے. اچھا میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے کہ فری تو ہے, لیکن چیزیں وہ فری نہیں ہے کہ جو مطلب بالکل ہی ڈاؤن ہوتی ہیں. اچھی اور ایکسپینسو چیزیں ہر طرح کی, مطلب دودھ کی پتی ہے وہ بھی اچھی والی کمپنی کی ہے, بریڈز ہیں تو وہ بھی اچھی والی کمپنی کی ہیں. مطلب یہ بھی آپ نے بڑا اچھا خیال کیا ہے. اصل میں یہ تو اپنے دین کے حوالے سے بھی ہم دیکھیں کہ کہا جاتا ہے کہ دوسروں کے لیے بھی وہ چیز پسند کریں جو آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں. یہ ہم نے انہی سٹور سے شاپنگ کی ہے جن سے ہم اپنے لیے کرتے تھے. تو ناظرین یہ تھی اس سپر مارکیٹ کی سٹوری کہ مطلب کس طرح سے انہوں نے چلانے کا خیال کیا ہے. اور اگر کوئی لوگ ایسے سن رہے ہیں کہ جو مدد کرنا چاہتے ہیں کہ اس سٹور کو مزید بہتر ہونا چاہیے, اور لاہور کے کیا پاکستان کے ہر کونے پر ایسا ایک سٹور موجود ہونا چاہیے کہ جو لوگ اپنی مطلب 50% پہ بھی نہیں خرید سکتے تو وہ اپنے مطلب گھر کی جو ضروریات ہیں وہ تو پورا کر سکتے ہیں, آٹا, چینی, دالیں وغیرہ. تو ناظرین یہ باجی صاحبہ کی کہانی تھی کہ انہوں نے کیسے یہ سپر مارکیٹ کو چلانے کا سوچا. تو لیڈر ٹی وی کو دیکھتے رہیے, اور دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو کیجیے سبسکرائب. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.